السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اردو کی اس ریڈنگ کلاس میں آپ لوگوں کا خوش آمدید اور خیر مقدم ناظرین. آج ہم پڑھیں گے بد نیتی کا اثر اور اس کے ذریعے اپنی اردو ریڈنگ کو کافی حد تک مضبوط کریں گے. اس سے پہلے کہ جو نیو ویورز اس چینل پہ آئیں ضرور اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بد نیتی کا اثر. بد نیتی کا اثر. بدعمالیوں کے برے اثرات تو انسان کے حالات پر پڑتے ہی ہیں. بدعمالیوں کے برے اثرات تو انسان کے حالات پر پڑتے ہی ہیں. بدعمالیوں مطلب برے اعمال والوں، اثرات مطلب اثر. انسان کی نیت میں فتور آ جائے. انسان کی نیت میں فتور آ جائے تو اس کا بھی اثر ہو جاتا ہے. انسان کی نیت میں فتور آ جائے تو اس کا بھی اثر ہو جاتا ہے. چنانچہ ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے. کہ ایک مرتبہ نوشیروہ بادشاہ اپنے مصاحبوں کے ساتھ شکار کے لیے نکلا. مصاحبوں مطلب ساتھیوں کے ساتھ. کہیں شکار کا پیچھا کرتے وہ اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گیا اور راستہ بھٹک گیا. چنانچہ وہ چلتا چلتا وہ انار کے ایک باغ میں جا نکلا. چہرے پر تھکان کے آثار تھے. آثار مطلب اس کے چہرے سے ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ تھکان ہے. یہی آثار کا مطلب ہے. یعنی وہ اس کا اثر دکھ رہا تھا کہ اس کے چہرے پر تھکان کا اثر ہے. باغ کے مالک نے اجنبی کو دیکھا تو اس نے اناروں کا جوس نکال کر پیش کیا. باغ کے مالک نے اجنبی کو دیکھا تو اس نے اناروں کا جوس نکال کر پیش کیا. بادشاہ نے رس پیا تو بہت ہی شیریں اور فرحت بخش تھا. شیریں مطلب بہت میٹھا، لذیذ، اور فرحت مطلب خوشی ہو رہی تھی بادشاہ کو. بادشاہ جب یہ رس پیا تو اس کو بہت میٹھا، لذیذ اور فرحت حاصل یعنی خوشیاں حاصل ہو رہی تھی اس کو. شیریں مطلب میٹھا اور فرحت مطلب خوشی. اس نے مالک کو کہا کہ ایک گلاس اور پلا دو. دل میں یہ خیال آیا کہ یہ تو بڑے اعلیٰ قسم کے انار ہے. کیوں نہ اس باغ کو سرکاری تحویل میں لے لیا جائے. سرکاری تحویل مطلب سرکار کے اندر لے لیا جائے. ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ باغ کا مالک دوسرا گلاس رس نکال کر لے آیا. اب جو اس نے پیا تو اس کا ذائقہ ترش تھا. ترش کا مطلب یہاں پہ لیں گے کروا. اب جو اس نے پیا تو اس کا ذائقہ ترش تھا، یعنی اس کا ذائقہ مطلب مزہ کروا تھا.
तरश मतलब करुआ। उसने पूछा कि अब तुमने अनार कहाँ से तोड़े, यानी बादशाह उससे वो पूछ रहा है मालिक से। उसने पूछा कि अब तुमने अनार कहाँ से तोड़े। मालिक ने जवाब दिया कि वहीं से जहाँ से पहले तोड़े थे। मालिक ने जवाब दिया कि वहीं से जहाँ से पहले तोड़े थे। बादशाह ने कहा कि क्या बात है कि पहले जो मैंने रस पिया था वो तो इंतहाई लजीज था। बादशाह ने कहा कि क्या बात है कि पहले जो मैंने रस पिया है तो वो इंतहाई लजीज था। इंतहाई मतलब बहुत लजीज, इंतहाई लजीज मतलब बहुत लजीज था। और जो दूसरी मर्तबा लेकर आए हो वो बदमज़ा था। और जो दूसरी मर्तबा लेकर आए वो बदमज़ा था। बदमज़ा मतलब ख़राब मज़ा, अच्छा मज़ा नहीं उसका। बाग वाला भी कोई नेक इंसान था। बाग वाला भी कोई नेक इंसान था। कहने लगा जनाब अनार तो उसी दरख्त के थे। कहने लगा जनाब अनार तो उसी दरख्त के थे जहाँ से पहले तोड़े थे, जहाँ से पहले तोड़े थे। अगर वाकई ऐसा हुआ है, अगर वाकई ऐसा हुआ है जैसा आप कह रहे हैं तो फिर जैसा आप कह रहे हैं तो फिर लगता है कि हमारे मुल्क के बादशाह की नीयत में कोई फ़र्क आ गया है। जैसा आप कह रहे हैं तो फिर लगता है कि हमारे मुल्क के बादशाह की नीयत में कोई फ़र्क आ गया है, जो उनका ज़ायक़ा बदल गया है, जो उनका ज़ायक़ा बदल गया है। नाज़रीन एक मरतबा और हम इसको रीड कर देते हैं ताकि अच्छी तरह से समझ में आ जाए। चलिए एक मरतबा और रीड करते हैं। बदआमालियों के बुरे असरात तो इंसान के हालात पर पड़ते ही हैं। इंसान की नीयत में फतूर आ जाए तो उसका भी असर हो जाता है। चुनांचे एक वाक़या किताबों में लिखा है कि एक मरतबा नौशेरवा बादशाह अपने मुसाहिबों के साथ शिकार के लिए निकला। कहीं शिकार का पीछा करते करते वो अपने साथियों से बिछड़ गया और रास्ता भटक गया। चुनांचे वो चलता चलता वो अनार के एक बाग में जा निकला। चेहरे पर थकान के आसार थे। बाग के मालिक ने अजनबी को देखा तो उसने अनारों का जूस निकालकर पेश किया। बादशाह ने रस पिया तो बहुत ही शीरी और फराहत बख्श था। उसने मालिक को कहा कि एक गिलास और पिला दो। दिल में यह ख्याल आया कि ये तो बड़े आला किस्म के अनार है। क्यों ना इस बाग को सरकारी तहवील में ले लिया जाए। अभी घर लेके जाए। अभी ये सोच ही रहा था कि बाग का मालिक दूसरा गिलास रस का निकाल कर ले आया। अब जो उसने पिया तो उसका जायका तरस था। उसने पूछा कि अब तुमने अनार कहाँ से तोड़े। मालिक ने जवाब दिया कि वहीं से जहाँ से पहले तोड़े थे। बादशाह ने कहा कि क्या बात है कि पहले जो मैंने रस पिया है वो इंतहाई लजीज था और जो दूसरी मर्तबा लेकर आए वो बदमज़ा था। बाग वाला भी कोई नेक इंसान था। कहने लगा जनाब अनार तो उसी दरख्त के थे जहाँ से पहले तोड़े थे। अगर वाकई ऐसा हुआ है जैसा आप कह रहे हैं तो फिर लगता है कि हमारे मुल्क के बादशाह की नीयत में कोई फ़र्क आ गया है, जो उनका जायका बदल गया है। नाज़रीन इस वीडियो को गौर से देखिएगा। इंशाअल्लाह
پورا مکمل سمجھ میں آئے گا، اور جو نہیں سمجھ میں آئے گا کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کیجیے گا تاکہ آپ کے کمنٹ کا ہم رپلائی کر سکیں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم۔